अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, आई एम समीर खान। प्राउड टू बी मुस्लिम में आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि जो मेरा चैनल है प्राउड टू मुस्लिम, इसमें मैंने बहुत सारे वीडियोस अपलोड किए जो कि हमारे सही दीन सीखने से रिलेटेड है। इस्लाम में हमारे क्या क्या फ़राइज़ है, उन फ़राइज़ को हमें कैसे करना चाहिए और अल्लाह ताला ने हमारी हर चीज़ में कैसे रहनुमाई की है। तो उससे रिलेटेड ही जो मेरे चैनल में बहुत सारी वीडियोस है जिसको जो है हमारे सही दीन सीखने से रिलेटेड है। यानी मैं जो चीज़ें मैंने जो है उनको कुरान और हदीस में देखा, उन चीज़ों को पहले कुरान और हदीस में देखा और उन चीज़ों को जो है अपने चैनल पर अपलोड कर दी, जिससे कि सबको जो है सही दीन का पता चल जाए। क्योंकि दोस्तों, दीन की कोई भी बात बताना जो है सत्य के जरिया होता है, तो इसलिए करके मैंने ये चैनल बनाया और इस पर जो है सही दीन, सबको सही दीन का पता चल जाए। तो वो चीज़ बताने के लिए मैंने इस पर अपनी बातें अपलोड कर दी जो भी कुरान और हदीस की रोशनी में है। और इससे जो मेरे व्यूवर्स अटैच हैं वो मुझसे जैसे भी क्वेश्चन पुट अप करते हैं, मैं उससे रिलेटेड वीडियो बनाता हूँ और अपने चैनल पर अपलोड कर देता हूँ, जिससे कि उनके क्वेश्चन को उनको रिप्लाई मिल जाता है कुरान और हदीस की रोशनी में। और उनकी जो भी प्रॉब्लम होती है दीन से रिलेटेड, जो भी उन्हें बात सीखनी होती है, तो उनकी प्रॉब्लम वो सॉल्व हो जाती है। तो ऐसे ही आपके दिल में भी कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्यूरी, कोई भी आशंका जो है सही दीन सीखने से रिलेटेड है, तो आप बेझिझक क्या करें, मेरी वीडियो के नीचे इधर जो एक कमेंट बॉक्स आ रहा है, तो इसमें कमेंट कर सकते हैं, जिससे कि मैं उससे रिलेटेड वीडियो बना सकूं और आपके क्वेश्चन का आपको रिप्लाई दे सकूं। और आप मेरी हर कोई सी वीडियो देखना चाहते हैं, जो भी मैं न्यू वीडियोस अपलोड करता हूं, तो आप क्या करें, आप मेरी वीडियो के नीचे इधर जो ये रेड कलर का ये सब्सक्राइब का ऑप्शन आ रहा है, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि मैं जो भी न्यू वीडियोस अपलोड करूंगा वो आप तक इजी वे में मिल जाएगी। तो आई होप आप ऐसा करेंगे, जिससे कि आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। तो दोस्तों, जो आज का जो मेरा सब्जेक्ट है वो मेरा सब्जेक्ट है दज्जाल का खरूज, यानी जब दज्जाल कैसे इस दुनिया में आएगा, और उसकी जो है क़यामत की बड़ी निशानी में से एक बड़ी निशानी जो है दज्जाल का आना भी एक बहुत बड़ी निशानी है। तो उससे रिलेटेड मैं कुरान और हदीस की रोशनी में चंद बातें जो है इससे रिलेटेड रखूंगा। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि जो हमारे जो क़यामत के आने की 10 बड़ी निशानियां हैं, वो मैंने जो मेरा उन्वान है वो देखें आप, क़यामत की निशानी, उसमें आपको पता चल जाएगा। उसमें मैंने बताया है कि कैसे कैसे जो है क़यामत की निशानियां आएंगी, मतलब जैसे एक निशानी आ गई तो फिर दूसरी निशानी एकदम एकदम आती रहेंगी। तो जैसे जैसे इमाम मेहदी का आना, दज्जाल का खुरूज और ईसा अलैहिस्सलाम का नुजूल, और फिर जो है ज़मीन से जो है एक जानवर का निकलना, सूरज का मगरिब से, मतलब मगरिब से जो है, मतलब मशरिक से निकलना, मतलब मगरिब के बजाय दूसरी जगह से निकलना उसका सूरज का, ये जो है क़यामत की बड़ी निशानियां हैं। तो ये इनमें से जौन सी वजह से इमाम मेहदी आ गए, तो फिर जो है एकदम से ही फिर जो है सारी जो है निशानियां एकदम एकदम आती रहेंगी फिर, और काफिरों की तादाद ज़्यादा हो जाएगी दुनिया में, और जो है ईमान वालों, मतलब ईमान निकल चुका होगा दुनिया दुनिया वालों के दिलों में से। तो ये चीज़ जो है इसलिए करके ही ये जब भी क़यामत की निशानी है, तो एक उन्हीं निशानी में से एक बड़ी निशानी क्या है कि दज्जाल का आना। तो दज्जाल जब आएगा तो ये जो है दुनिया में जो है काफिरों की तादाद ज़्यादा हो जाएगी, और ये जो है जो इतने भी, मतलब इससे रिलेटेड जितने भी मुसलमान होंगे वो जो है बढ़ चुके होंगे, मतलब बहुत सारे ईमान से हट गए होंगे हमारे, और जो है बहुत से जो है बस मुस्लिम कुछ तादाद में होंगे, यानी कुछ ज़्यादा नहीं होंगे। तो ये दज्जाल जब आएगा तो ये इमाम मेहदी के दौर में ही आएगा। इमाम मेहदी जो है मैंने बताया था, मेरा वो देखा होगा आपने उन्वान, उसमें मैंने बताया था इमाम मेहदी का जो जब आएंगे इस दुनिया में, तो जो वो 7 से 9 साल के बीच में रहेंगे, मतलब पूरी एक पूरा टाइम तो नहीं पता उनको कि पूरी, तो मतलब अल्लाह आलम कितने साल रहेंगे, लेकिन 7 से 9 साल तक का जो है जिक्र आया है हदीस में। एक मुकम्मल टाइम नहीं आया कि 8 साल ही रहेंगे या 9 साल ही रहेंगे, 7 से 9 साल के बीच में रहेंगे वो दुनिया में जब आएंगे। तो ऐसे ही उनके दौर में जो है क्या होगा, दज्जाल आएगा। तो वही मैं चंद बातें आपके सामने रखूंगा। जब जो है इमाम मेहदी के दौर में जो है, जब सब मुसलमान जो है इराक पर, ईरान पर, और जो है ये कुस्तुननिया पर जो है, इन पर जो है फतेह पा लेंगे, तो फिर जो है जब इन चीज़ों, इन जगहों पर जो है मुस्लिम का दबदबा हो जाएगा, इन चीज़ों पर जो है, जब फ़लस्तीन और इन जो है जितने भी मुल्क शाम के जितने भी देश हैं, और जो है ये तुम्हारा इराक, ईरान, इन पर सब पे क्या होगा, सब पर जो है अपनी जो है ये मतलब बादशाहत हो जाएगी मुसलमान की। तो क्या होगा फिर जो है, एक मैसेज आएगा कि मतलब कि दज्जाल आ गया है, जब वो मतलब वहाँ पे जो है काफिर, मतलब यहाँ पर जो है, मतलब जो यहाँ पर होंगे जितने भी, मतलब जो अरब कंट्रीज में होंगे, तो वहाँ पर जो है मतलब इससे ये आता है, उसकी निशानी एक ये है कि अरबों की तादाद कम हो जाएगी, यानी अरबी कम होंगे, और जो है मतलब मुस्लिम कम होंगे, यानी उसका मतलब ये है कि मुस्लिम कम होंगे, तो इसलिए करके जो है वो दज्जाल आएगा, दज्जाल का मैसेज आएगा, तो फिर जो है सब क्या होगा, दज्जाल का जो, मतलब मैं अभी निशानी भी बताऊंगा कैसे कैसे क्या होगा उसका।
تو وہ میں آپ کے سامنے ایک جو ہے حدیث رکھوں گا کہ اس کی نشانیاں کیسے کیسے ہیں. اس کی نشانیاں ایسی ہیں کہ اس کی ایک آنکھ جو ہوگی کانا ہوگی، مطلب ایک آنکھ جو ہے اس کی خراب ہوگی، اور جو ہے اس کا قد لمبا بتایا جاتا ہے، اور جو ہے اس کی جو اس کے جو مطلب بال ہوں گے اس کی، مطلب پیشانی پر مطلب بال ہوں گے اس کے بہت زیادہ، مطلب بہت زیادہ بھیانک سا ہوگا وہ دجال جو ہوگا. تو وہ جو ہے عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے اور امام مہدی کے بعد آئے گا. پھر جو عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا تب اس کو جو ہے عیسیٰ علیہ السلام کیا کریں گے، اس کو جو ہے خاک کر دیں گے اس کو، مطلب ان کی طرف دیکھیں گے اس کی دجال کی طرف اور وہ خاک ہو جائے گا. تو کیا ہوگا دوستو، یہ تو نشانی ہو گئی. تو ایسے ہی کیا ہوا دوستو، اس میں جو ہے اس کا ایک چیز آتی ہے کہ کدھر سے نکلے گا. یہ کوشچن ہوتا ہے کہ سب سے پہلے کدھر سے آئے گا. تو یہ جو آئے گا یہ آئے گا تمہارا، یہ جو ایران کا ایک جگہ ہے جس کو بولتے ہیں جو ایک خسرانی کی کر کے ایک جو ہے جگہ ہے وہاں پر. تو وہاں سے ایران کی جگہ سے وہاں سے آتا ہے حدیث میں، وہاں سے ہی نکلے گا. اور جو ہے ملک شام کی طرف ہوتا ہوا تو ادھر کو پھر ادھر کو آئے گا. یہ سارا جتنے بھی فلسطین اور ادھر کے ہوتے ہیں سب ادھر کی طرف سے پھر جو ہے دنیا میں جو ہے سب جگہ آئے گا. مطلب اس طریقے سے ریلیٹڈ، اور سب جگہ جو ہے بھیانک اپنا جو ہے دبدبہ دکھائے گا اس سے ریلیٹڈ. تو ایسا جو ہے ایسا آتا ہے حدیث میں کہ اس سے ریلیٹڈ کہ وہ جو ہے اس طریقے سے آئے گا. یعنی ایران کی ایک سٹی ہے وہاں سے نکلے گا وہ. تو اس کی نشانی میں بھی آپ کو بتاؤں گا. ایک بار کیا ہوا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہے ایک حدیث ہے، اس میں یہ ہے کہ مطلب انہوں نے کیا کیا. ایک جو ہے شخص تھا، مطلب ایک شخص تھا جس کا نام تھا تمیمی نام کا ایک شخص تھا. تو وہ جو ہے سفر کر رہے تھے، مطلب وہ عیسائی تھا. تو وہ شخص جو ہے سفر کر رہے تھے. تو سفر کر رہے تھے تو وہ جو پانی میں جو ہے ان کی کشتی جو ہے 30 اور تھے ان کے ساتھ، یعنی 30 وہ جو ہے عیسائی تھے. تو وہ سفر کر رہے تھے مطلب پانی میں. جب پانی میں سفر کر رہے تھے تو ان کی جو ہے کشتی ہلنے لگی تو جو ہے وہ 30 دن تک ایسے ہلتی رہی. تو انہیں جب وہ مطلب وہ ڈگڈمانے لگی ان کی کشتی. تو کیا ہوا، ایک بار جو ہے ان کی کشتی مطلب بج گئی، مطلب اس طریقے سے. تو ایک کنارے پہ آ کے لگ گئی ان کی کشتی، اور وہاں اتر کے انہوں نے جو ہے پناہ لے لی. مطلب وہاں سے اتر گئے وہ. تو اتر گئے تو وہاں پر انہوں نے ایک شخص کو دیکھا جو بہت ہی بھیانک سا تھا. تو اس کے مطلب بال تھے زیادہ شریر پہ. تو انہوں نے بولا تم کون ہو. انہوں نے پوچھا، جو 30 تھے وہ جو تمیمی کے ساتھ، جو تمیمی جو ہے ایک شخص تھے ان کے ساتھ جو ہے مطلب وہ تھا. تو انہوں نے بولا کہ میں جو ہوں، مطلب انہوں نے بولا کہ تمہیں میرے آقا بلا رہا ہے، یعنی میرے جو مطلب مجھ سے بڑے ہیں، میرا جو مطلب میرا استاد ہے وہ بلا رہے ہیں تمہیں. تو وہ بولے کہ وہ مطلب ڈرنے لگے. مجھے 30 تھے یا تمیمی کے ساتھ وہ ڈرنے لگے کہ جب یہ اتنا بھیانک تھے تو ان کا استاد تو اور بھی زیادہ بھیانک ہوگا. تو وہ پھر بھی، لیکن انہوں نے سوچا چلو اب اس سے تو ہم اس سے نجات مل جائے گی، چلو اس کے استاد کے پاس ہی چلتے ہیں. تو وہ انہیں لے گیا. انہوں نے چلو اس سے جو ہے وہ بچ کے جو ہے پھر وہاں لے گیا. تو وہاں لے کے گیا تو وہاں پر ان کو جب وہ استاد کے پاس لے کے گیا تو انہوں نے دیکھا ایک بہت ہی بھیانک شخص تھا. وہ اس سے بھی زیادہ بھیانک تھا، اور اس جو ہے وہ قائم تھا، مطلب اس میں مطلب زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا وہ بہت زیادہ اس طریقے سے. تو اب وہ سب چوغم ہو گئے. تمیمی جو تھا وہ شخص بھی، اور ساتھ میں جتنے بندے بھی تھے وہ سب جو ہیں سب وہ ہو گئے کہ یہ کیسے ہیں، اس طریقے سے کیسے ہوا، کیسے، مطلب تم کون ہو. انہوں نے پوچھا کہ تم کون ہو. تو اس نے بولا، تمیمی نے پوچھا کہ تم کون ہو. تو وہ بولا جو ان کو اس کا استاد. تو انہوں نے بولا، انہوں نے اس سے جو ہے پوچھا، ایک جو ہے یہ فلسطین کا ایک شہر ہے اس کے بارے میں ان سے پوچھا کہ تم اس کے بارے میں جانتے ہو. تو یہ تمیمی نے بولا ہاں ہاں ہم جانتے ہیں. تو پھر جو ہے بولے اوکے، مطلب اس نے بولا اوکے ٹھیک ہے. تو دوسرا کوشچن پوچھا. پھر دوسرا پوچھا کہ پھر جو ہے پہلے مجھے یہ بتاؤ کہ تم جو ہے ایک دریا کو جانتے ہو جو مطلب فلسطین کے راستے میں ایک دریا پڑتی ہے، مطلب جو مطلب فلسطین سے اور اس کی طرف کو، مطلب جو ملک شام کی طرف جو ہے ایک دریا بڑھتی ہے. تو اس دریا کے بارے میں جو ہے ان سے پوچھا. تو انہوں نے بولا کہ ہاں ہم جانتے ہیں اس بارے میں بھی. تو بولے کہ تم ایسا کیوں پوچھ رہے ہو ہم سے، تو آپ اپنے بارے میں تو بتاؤ. تو وہ بولے کہ میں بتاؤں گا، پہلے میرے ایک کوشچن کا اور جواب دو. اس نے پوچھا کہ جو ہے فلسطین میں ایک جگہ ہے وہاں مطلب پیڑ، مطلب وہاں پر جو ہیں وہ آتے ہیں، مطلب پھل فروٹس آتے ہیں وہاں پر، بہت زیادہ پیداوار ہوتی ہے وہاں پر. ایک جگہ کا نام پوچھا فلسطین کے. انہوں نے بولا ہاں ہاں بہت آتے ہیں وہاں. حالانکہ وہ ریگستان والا ایریا تھا، لیکن انہوں نے بولا ہاں ہاں وہاں پر آتے ہیں. تو جب 3 کوشچن ہو گئے تو پھر انہوں نے پوچھا کہ اب تو بتاؤ، ہم نے تو تمہارے کوشچن کا جواب دے دیا، اب تم بتاؤ تم کون ہو.
تو اس نے بولا کہ اب میں تمہیں بتاتا ہوں میں کون ہوں، کہ میں جو ہوں دجال، مسیحا دجال ہوں۔ مسیحا کا مطلب یعنی گھومنے والا، مطلب گھوم گھوم کے جو ہے چلنے والا، اس کو جو ہے مسیحا دجال ہوں، یعنی وہ دجال تھا۔ تو ان لوگوں نے جو 30 لوگ تھے انہوں نے دیکھا تھا وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے، جو مطلب اس چیز کا جو ہے اس چیز کو بتایا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، کہ پھر اس نے جو تمیمی تھا اس نے اسلام قبول کر لیا تھا۔ تو اس چیز سے نشانی ملتی ہے کہ جو 30 تھے حمیمی، جو تمیمی جو تھے، تو وہ جو ہے انہوں نے کیا کیا، انہوں نے اس کو جو ہے دجال کو دیکھا تھا، مطلب ایسا حدیث میں آتا ہے کہ انہوں نے دیکھا تھا۔ تو ایسے ہی مطلب یہ جو ہے فتنے آتے رہیں گے، آدم علیہ السلام کے دور میں بھی انہوں نے بھی ڈرایا اس سے کہ بھائی دجال آئے گا، دجال آئے گا، دجال آئے گا، اسلام لے آؤ، یہ جو ہے قیامت کی بڑی نشانیاں ہیں، یہ آدم علیہ السلام سے، آدم علیہ السلام کے دور سے چل رہا ہے یہ، اور یہ قیامت تک ایسی رہے گا۔ جتنے بھی ہمارے نبی آئے، جتنے بھی انبیاء آئے، انہوں نے ڈرایا کہ بھائی جو ہے دجال آئے گا، اس کا ذکر بہت پہلے سے ہے، تو یہ جو ہے سچ اور باحق ہے، یہ آئے گا ہی۔ اور کیا آتا ہے حدیث میں، حدیث میں آتا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ہی مطلب اس طریقے سے کئی بار ہوا کہ ایک شخص نے جو ہے مطلب اس طریقے سے بولا کہ ہاں میں جو ہوں دجال ہوں، مطلب صحابہ نے آ کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بولا کہ ایک شخص جو ہے اپنے آپ کو دجال ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، اور اس کی جو ہے مطلب شناخت بھی ہم نے کی کہ وہ اس کے جیسا لگتا ہے۔ تو وہ ڈرے وہ آئے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بولے آؤ چلو میرے ساتھ آؤ، میں دیکھتا ہوں اس کو۔ تو وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم گئے، تو اس سے جو ہے کوشچن پوچھے کچھ، تو کوشچن پوچھے تو مطلب اس سے بتائے نہیں گئے، مطلب اس نے پوچھا کہ کیا تو مجھے جانتا ہے؟ بولا کہ ہاں ہاں میں جانتا ہوں، اور میں نبی، مطلب وہ بولے کہ کیا تو مجھ پہ ایمان لاتا ہے؟ کہ بولتا نہیں میں نہیں لاتا ہوں، ایسا بولا اس نے، اس طریقے سے نعوذ باللہ اس نے اس طریقے کی بات بولی۔ وہ جو ہے اس نے مطلب ابن جو ہے سیار تھا، اس کا نام ابن سیار تھا، وہ شخص جو تھا مطلب اپنے آپ کو اس طریقے سے کر رہا۔ تو ایسے ہی مطلب 30 جو ہے 30 فتنے ایسے ہی آئیں گے قیامت تک، یعنی جو 30واں فتنہ ہوگا وہ کبھی دجال ہوگا، وہ دجال بڑا ہوگا۔ تو 29 جو آئیں گے وہ اس طریقے سے ہی آئیں گے، اس طریقے سے نشانی کے طور پہ اس طریقے سے آتے رہیں گے، جیسے انہوں نے تمیمی کی جو وہ تھے ساتھ میں بندوں نے، انہوں نے دیکھا، تو ایسے ہی مطلب اس طریقے سے 30 آئیں گے، 3 فتنے آئیں گے۔ تو جو 30واں جو فتنہ آئے گا وہ بہت بڑا ہوگا، جو دجال ہوگا وہ بہت بڑا فتنہ ہوگا۔ اور یہ جو ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں مطلب صحابی ڈرتے تھے، تو صحابیوں سے بولا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ڈرو مت، اگر وہ میرے دور میں آیا تو وہ تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، وہ خاک ہو جائے گا، میرے دور میں اگر وہ آیا۔ تو وہ یہ بات بولتے تھے صحابیوں کو، مطلب جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ تو پھر جو ہے انہوں نے بتایا، پھر وہ حدیث میں آتا ہے جب دجال آئے گا تو یہ جو ہے ایران کے شہر ہے ایک جو ہے خسرانی کر کے ایک جگہ ہے، وہاں سے جو ہے یہ نکلے گا، اور یہ جو ہے جتنے بھی شہر میں سب میں آتا رہے گا، اور یہ 2 جگہ نہیں انٹر ہوگا، ایک مکہ مدینہ میں جو ہے انٹر نہیں ہو سکتا ہے، یہ 2 جگہ پر بھی یہ اندر نہیں آ سکتا، کیونکہ یہاں پر مسلمان ہوں گے، سارے جتنے بھی ہوں گے سب مسلمان ہوں گے، یہاں پر ہے ہی مسلم وہاں پر، تو وہاں پر اس کا کوئی اینٹری نہیں ہوگی، مطلب اس کے علاوہ اور دوسرے جو مدینہ سے الگ جو ایریا ہیں وہاں پر سب جگہ جو ہے یہ تہلکا مچا دے گا، اور ہر شخص سے پوچھے گا، مطلب جب آئے گا یہ، تو اس سے جو ہے مطلب یہ سب شخص سے پوچھے گا، تو جو ہے مطلب جس سے بھی پوچھے گا کہ ہاں بھائی تمہارا رب کون ہے، اور میں نبی ہوں، ایسا بولے گا کہ میں نبی ہوں، اور جو ہے میں اللہ ہوں، ایسا بولے گا، نعوذ باللہ، کہ اس طریقے سے بولا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش ہے۔ تو یہ اگر جو شخص بولے گا ہاں ہاں تم ہی اللہ ہو، تو وہ اس کو اپنے پاس رکھ لے گا، اور اس کو جو ہے ایک ہاتھ میں اس کے پانی ہوگا اور ایک ہاتھ میں آگ ہوگی۔ تو جو پانی کو جو اس کے جو پانی کی طرف چلے جائیں گے جو لوگ اس کے، یعنی اس کی جنت کو جو ہے جنت ماننے لگیں گے، تو وہ دوزخ میں جائیں گے، اور جو اس کی دوزخ کو جو اس نے دوزخ سمجھ کے جو ہے ایسے چلے گئے تو ان کو جنت ملے گی، یعنی اس کی جو بات مانے گا اس کو کیا ہوگا، جو اس کو مطلب خدا مان لے گا اس کا کیا ہوگا، وہ دوزخ میں جائے گا، اور جو اس کو جو ہے نیگلیکٹ کر دے گا، نہیں نہیں میرا اللہ ہے، میرا تو کوئی نہیں ہے، آزمائش ہے میری، تو وہ جنت میں جائیں گے، وہی ایمان والے ہوں گے، اور وہی جو ہے اس طریقے سے جنت میں جائیں گے۔ اور کیا ہوگا، جو اس کی بات جو مان لیں گے ہاں بھائی تم خدا ہو، تو ان کے لیے جو ہے کیا کرے گا، ان کے لیے بارش برسا دے گا، غلہ زیادہ اگوا دے گا ان کے لیے، مطلب اس طریقے سے جو ہے سارا چیزیں ان کے لیے بہت زیادہ سروس پرووائڈ کر دے گا۔ لیکن جو ویسے ہوں گے ان کو جو ہے مار دے گا، مطلب جان سے مار دے گا، اور جو ہے ان کو جو ہے اس طریقے سے دنیا سے جو ہے ان کو رخصت کر دے گا۔ لیکن وہ لوگ ایمان والے ہوں گے، وہ لوگ جو ہوں گے سچے ایمان والے ہوں گے، تو وہ ان لوگوں کو جو ہے اس طریقے سے مار دے گا، تو لیکن وہی اصلی جو ہے جنت والے ہوں گے۔ تو اس طریقے سے وہ ہر شخص سے ایسے پوچھے گا،
और मक्का और मदीना में एंटर नहीं हो सकता है वो, बस दो जगह पर ही है, एंट्री नहीं हो सकती है उसकी, क्योंकि यहाँ पर उसको जो है पहले ही हमारे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से भी वैसे भी सब मुस्लिम हैं यहाँ पर, तो अल्लाह की तरफ से भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा जो है रहमत है। तो अब क्या होगा दोस्तों, अब जैसे वो आया तो अब जो है मतलब इस तरीके से सारे सब चीज़ों को वो जो है पानी पी जाएगा, दरियों का सारा खाना वो खा जाएगा, आदमियों को खा जाएगा सारा इस तरीके से। और बताया जाता है कि उस दौर में जो है औरतें ज़्यादा जो है उसकी बातें मानेंगी, क्योंकि इस दौर में देखा आप कितनी हुर्मती चल रही है, तो उस दौर में जो है उसकी बात मान के वो उसको खुदा मानने लगेंगे इस तरीके से। तो दोस्तों दीन की बातें सीखना बहुत ज़रूरी है, और जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तौर तरीके पर होगा वो लोग ही जो है बच पाएंगे उससे, और वही जो है असली जन्नती होंगे। और जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तौर तरीके पर नहीं होगा तो उसके जो है उसके बहकावे में आ जाएगा। और जितनी भी जो ये मतलब ईरान टाइप के एक सिटी है, वहाँ के जो हैं जितने भी नसारा होंगे, वो यहूदी नसारा, वो 70,000 बताए जाते हैं, वो सब इस पर ईमान ले आएंगे, क्योंकि वो तो ईसा अलैहिस्सलाम को भी नहीं माना था उन्होंने, तो वो उसको जो है इस तरीके से उनको ले आएंगे और उनके साथ सबको मिलाता हुआ चले जाएगा, जो भी मिलता रहेगा अपने साथ लेता रहेगा और अपने साथ मिलाता हुआ आगे बढ़ता रहेगा। तो ये तो दोस्तों चंद बातें जो है मैंने जो है दज्जाल से रिलेटेड रखी है कि दज्जाल कैसे आएगा, और उसकी जो निशानियां बता दी आपको मैंने, और जो है उसका जो है मतलब कैसे नजूल होगा, और ईसा अलैहिस्सलाम का जो वो देखेंगे आप नजूल, उसमें मैंने बताया कि उसका खात्मा कैसे होगा, उस वो देखेंगे मेरा उन्वान, तो आपको समझ में आ जाएगी सारी बात। तो क्या होगा दोस्तों फिर जो जब ऐसा आएगा वो, अब इससे बचने के जो तरीके हैं वो आते हैं हदीस में, वो आते हैं कि उससे जो है बचने के तरीका पहला तो यही है कि अगर उससे बचना है, जो हदीस में आता है कि उससे दूर भाग जाए, यानी पहाड़ियों पर की तरफ भाग जाए, उससे जो है उसके पास ना आए, और ये बचने का उसका तरीका है, मतलब इस चीज़ का है अगर उसके पास जाओगे तो तुम बहकावे में आ भी सकते हो और वो बहकावे में ले सकता है, तो इसलिए उससे दूरी भाग जाओ उससे पहले, तो ऐसा आता है हदीस में। दूसरा तरीका आता है कि उसको जो है अल्लाह से उसके खाक में की जो है दुआ मांगी जाए कि अल्लाह तू ही हमारी जो है हिफाजत करे, ये भी बचने का एक अच्छा तरीका, अल्लाह ताला तुम्हारी हिफाजत कर देगा। तीसरा क्या है, तीसरा जो है उसको जो है जितने भी उसके जो मतलब हमें जो है उसके रिलेटेड जितनी बातें हैं, जो अभी जैसे दीन से रिलेटेड जिनको दिल में दिल की बात होगी तो वो होगी, तो वो इस तरीके से बच पाएंगे। चौथा तरीका क्या है, तो उसको जो है मतलब जैसे सूरत कैफ की 10 आयतें हैं, अगर उनका जो है हम वो पढ़ेंगे उसमें, क्योंकि बहुत बार जिक्र है इस चीज़ का कि एक बादशाह के डर से वो दो लड़के जो थे वो भाग गए थे, मतलब इस तरीके से, और उन्होंने जो है उस पर ही सूरत कैफ नाजिल हुई थी, तो वो जो है उन्होंने सूरत कैफ का अगर 10 आयतों का जो अगर तो वो किया जाए, मतलब अगर उनको पढ़ा जाए तो उस चीज़ से भी बच सकते हैं। तो ये चंद बातें हैं दोस्तों, इनसे जो है बचा जा सकता है, उसके जो है कहर से इन चीज़ों से बचा जा सकता है, जो कि हदीस में आता है इन सब चीज़ें। तो इन चीज़ों को जो है अल्लाह का जो है जिक्र करें ज़्यादा से ज़्यादा, और जो है अल्लाह पे ही तवक्कुल रखें, और अल्लाह के सिवा किसी का तवक्कुल न रखें, और उसके जो है दज्जाल का जिक्र जो है ज़्यादा से ज़्यादा जो है करें, क्योंकि इस चीज़ को जो है मतलब इस चीज़ को दूसरों को भी बताएं, क्योंकि जब ये वो आएगा इसी दौर में कि जो है उसको भूल चुके होंगे सब, क्या होगा दज्जाल कौन होगा हमें तो नहीं पता, तो उससे रिलेटेड जब पता होगा, उससे रिलेटेड बात होगी, तो ईमान रहेगा, तुम्हारा ईमान यानी ताज़ा रहेगा। तो खाक में कैसे होगा वो मेरा उसमें उन्वान में देखें आप, अगर मैं अभी बताऊंगा तो वो पूरा जो है पूरा उसका जो है डिटेल में बताना पड़ेगा, तो वो मेरा जो ईसा अलैहिस्सलाम का नजूल है उसमें देखेंगे, तो आप उसका खात्मा कैसे होगा, ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे तो उसका खात्मा करेंगे, और सबको जो है अपने साथ लेकर के वो एक पहाड़ी की तरफ चले जाएंगे, तो वो ज़रूर देखें आप, उसमें आपको समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों ये चंद बातें मैंने दज्जाल के खरूज से रिलेटेड रखी, और भी मेरी जो वीडियोस हैं वो देखें, क़यामत की जो निशानी है बड़ी बड़ी वो देखेंगे तो आपको काफ़ी फ़ायदा होगा, क्योंकि दोस्तों हर दीन की बात सीखना हर मोमिन मर्द औरत पर ये चीज़ वाजिब है। तो इंशाल्लाह इन चीज़ों को देखेंगे तो आपको बहुत फ़ायदा होगा, और आप जो है उसके फितने से बहुत ज़्यादा बच जाएंगे इससे रिलेटेड। तो इंशाल्लाह मैं और भी आपके सामने वीडियो रखूंगा, जैसे भी जो भी आपके दिल में भी कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्यूरी, कोई भी आशंका है, आप बेझिझक क्या करें, मेरी वीडियो के नीचे जो कमेंट बॉक्स आ रहा है इसमें कमेंट कर सकते हैं, जिससे कि मैं इससे रिलेटेड वीडियो बना सकूँ, आपके क्वेश्चन का आपको रिप्लाई दे सकूँ। और आप मेरी हर कोई सी वीडियो देखना चाहते हैं, जो भी मैं वीडियो अपलोड करता हूँ, तो आप क्या करें, आप मेरी वीडियो के नीचे नीचे इधर जो सब्सक्राइब का ऑप्शन आ रहा है रेड कलर का, तो इसको चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि मैं जो भी न्यू वीडियोज़ अपलोड करूँगा वो आप तक इजी में मिल जाएगी। तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हमें कहने सुनने से ज़्यादा तौफीक के जो है तौफीक की अता फरमाए, अल्लाह ताला हमें तौफीक करने वाला बनाए, हमें इन चीज़ों पर अमल करने वाला बनाए, और अल्लाह ताला हमारा दीन और दीन पर जो है हमारा खात्मा अता फरमाए, और सबको जो है अल्लाह ताला जन्नत फिरदौस अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। और अल्लाह ताला जो है सबको अल्लाह ताला खुश रखे और सलामत रखे, बस यही दुआ है सबके लिए दोस्तों, और यही दुआ होनी चाहिए सबके लिए बस।
तो इंशाल्लाह मैं और भी वीडियो रखूंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। देखते रहिए और सीखते रहिए। बाय, अल्लाह हाफिज।